अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है अदील सरफराज साहब। इस वक्त प्रैक्टिकली सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस आपस में बरसरे पेकार हैं। उनको अगर मौका मिले तो एक दूसरे के ऊपर शायद वो हमलावर भी हो जाएं। जिस तरह की खबरें आ रही हैं, जिस तरह की इस वक्त हालत वहां बनी हुई है। एक कमीशन है, उसने आज अपनी पहले सेशन का आगाज किया, उसके कुछ देर बाद उसको चैलेंज भी कर लिया गया। अब इतलात है कि कुछ जजेस भी उसके अंदर तलब होंगे। अदील सरफराज साहब, आपने एक ट्वीट किया आज, ऐसे लगता है कि काजी फायज ईसा साहब जो है वो अब इंतकामी कार्रवाइयों पे उतर आए हैं, वो बदले ले रहे हैं। आपका सवाल बड़ा अहम है कि ऑडियो लीक्स के ऊपर बनने वाला कमीशन ऑडियो लीक के सोर्स को नजरअंदाज करके वो अपनी एक हतमी राय नहीं दे रहा। क्या कह रहे हैं आप? मैंने जो सर ट्वीट किया है, क्योंकि मैं वो आज उस कार्रवाई का हिस्सा था जो हुई है। जुडिशल कमीशन की पहली कार्रवाई थी, 3 फाजिल जजेस थे और उनकी जानिब से बेसिकली तो आज ग्राउंड रूल्स सेट हुए हैं। अटॉर्नी जनरल सामने खड़े थे रोस्ट्रम पर और उनको बताया गया कि ये चीज़ें हमें दरकार हैं, ये ट्रांसक्रिप्ट्स जो ऑडियोज़ हैं उनके हमें बुध के रोज़ तक फराहम कर दिए जाए। उसके बाद हम लोग, क्योंकि मोस्टली आज तादाद कम थी रिपोर्टर्स की, क्योंकि अचानक से ये सब बिल्कुल अचानक से हो गया, तो हम लोग वहाँ पर फौरी तौर पर पहुंचे। तो जो सवालात उठाए गए आज बुनियादी तौर पर सवाल यही थे कि जो ऑडियोज़ हैं इनकी ऑथेंटिसिटी देखी जाएगी। और ये कहा गया कि एक फरीक अगर ये कहता है कि ये ऑडियो मेरी नहीं है और एक फरीक ये कहता है कि ऑडियो मेरी है मगर डॉक्टर्ड है, मतलब एक हिस्सा कॉपी पेस्ट करके दूसरे के साथ जोड़ा गया, और एक फरीक ये कहता है कि ऑडियो भी मेरी और है भी बिल्कुल दुरुस्त। चले आखिरी वाले को तो छोड़ दें, पहले जो 2 हैं उसके हवाले से क्या लाएअमल होगा आपके पास और उसको हम कैसे काउंटर करेंगे, तो उसके ऊपर फिर काजी फायज साहब ने खुद ही जवाब दे दिया जी कि बस फोरेंसिक हो जाएगा। पंजाब की फोरेंसिक जो लैब है वो बड़ी अच्छी, और ये एक खैर उनकी जानिब से एक अच्छी बात थी, उन्होंने सराहा पंजाब फोरेंसिक को। यहाँ तक तो सब ठीक है। उसके बाद उन्होंने एक और बात कही कि जो एल्डरली वुमेन है, वो एल्डरली वुमेन बेसिकली कौन है? चीफ जस्टिस दामन है और दूसरी उनके साथ ख्वाजा तारिक की अहलिया है। उनको तकलीफ ना हो, उनको हम इज्जत और एहतराम के साथ अगर वो चाहें तो लाहौर जाकर उनका बयान रिकॉर्ड कराएंगे। सब बातें ठीक हैं सर, लेकिन एक चीज मिसिंग है इस पूरी कार्रवाई से। वो चीज ये है कि ये दरअसल सोर्स क्या है, ये जो ऑडियो रिकॉर्डिंग ये कहाँ से आ रही है, ये इनको रिकॉर्ड कौन कर रहा है, जजेस के फोन टैप कौन कर रहा है, इस सवाल को एड्रेस नहीं कर रहे काजी साहब। और मैं खुद इस वजह से हैरान हूँ। काजी साहब एक अपराइट आदमी है, एक अपराइट जज हैं और हम उनके बड़े कायल हैं उनकी ऑनेस्टी के, मगर यहाँ पर वो चीज नजरअंदाज कर रहे हैं जिसके इफेक्टिव वो खुद रहे हैं माजी में। आपको याद होगा जब उनके खिलाफ केस आया तो उनका बुनियादी केस ही ये था कि मेरी जासूसी करवाई गई गैर कानूनी तौर पर, तरीके से शवाहिद इकट्ठी, बिल्कुल इल्लीगल तरीके से शवाहिद इकट्ठे हुए के। अब आकर जब मामला उनका नहीं है, दीगर जजेस का है और शायद उनका कोई पर्सनल ग्रज उसमें है। अब देखे ना, नोटिस चिस्पा करने की ऑब्जर्वेशन आपको कमरा अदालत में देने की क्या जरूरत है? आप अपना माइंड डिस्क्लोज करें। जो मैंने सर ट्वीट किया है, मैंने यही ट्वीट किया है कि आपने सोर्स जो है उसको नजरअंदाज करके अपनी जो राय है हतमी वो आज पहले ही डिस्क्लोज कर दी है। मेरी पर्सनल असेसमेंट आज से ये है, मेरी तो उम्मीद है, मैं ये दुआ करता हूं कि हफ्ते के रोज तक अब समाअत इन्होंने मौखर की है या कार्रवाई मौखर की है जुडिशल कमीशन की। अगर जुडिशल कमीशन उस वक्त तक रहता है और कोई अदालत उसको जो है गैर फौल नहीं कर देती, अगर हफ्ते को ये तीनों जजेस बैठते हैं, तो मैं इस उम्मीद का इजहार कर रहा हूँ या इस ख्वाहिश का इजहार करता हूँ, या मेरे दिल में एक ख्वाहिश जरूर है कि काजी फायज ईसा साहब ये सवाल भी सामने रखें। टीओआज में गो के वो शामिल नहीं है, हुकूमत ने तो डंडी मारी, हुकूमत का तो काम है, हुकूमत ने तो वो चीज रखनी है जो लड़ा दिया प्रैक्टिकली दो सीनियर तरीन जजेस। बिल्कुल सर, अब काजी साहब के ऊपर होना चाहता है ना। मेरी कल एक 2 रिटायर्ड जजेस से बात हुई थी सुप्रीम कोर्ट के और बड़े ही नामवर वो जजेस हैं। उन्होंने भी, जब मैंने उनसे ये सवाल उनके सामने रखा कि क्या काजी फायज ईसा साहब ये कर सकते हैं, बेसिकली जो टीओआर उनको रखे गए उनके सामने, क्या उनमें अपनी मर्जी का भी कोई टीओआर रख सकते हैं, उसमें तब्दीली कर सकते हैं? उन्होंने कहा बिल्कुल रख सकते हैं। तो एक जज साहब ने खैर कहा कि रख तो सकते हैं मगर काजी साहब रखेंगे नहीं। तो लेकिन अगर वो रखते हैं तो देखिए इसका फायदा इवेंचुअली काजी साहब को भी होगा, तमाम सोसाइटी को। ये वंस एंड फॉर ऑल। अभी रियाजुल हक साहब ने बड़ा अच्छा ट्वीट किया, हमारे दोस्त हैं, उन्होंने भी ये कहा है कि अगर आज काजी साहब ये सवाल उठा देते हैं और ये पूछते हैं, इसकी तहकीकात का कहते हैं या अपनी ऑब्जर्वेशन दे देते हैं इसके ऊपर, तो कम से कम ये बात ऑन रिकॉर्ड आ जाएगी कि सुप्रीम कोर्ट का एक जज या एक जुडिशल कमीशन जो है वो ये कहता है कि फोन टेपिंग करना गैर कानूनी है। गो के इसके ऊपर अदालती फैसले भी आ चुका है। जस्टिस आसिफ सईद खोसा का एक बड़ा डिटेल्ड फैसला है
اور اس فیصلے کے باوجود یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو اب آ کر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اٹس ہائی ٹائم کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا یہ کمیشن اس کے اوپر اپنی رائے دے, اور بڑے ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ زبردست قسم کی رائے آنی چاہیے. اگر وہ نہیں آتی تو آبویسلی پھر جو انگلیاں ان پر اٹھ رہی ہیں وہ اٹھیں گی. اور سر یہ دیکھیں, آپ سب یہ دیکھیں کہ نوٹسز انہوں نے کہا کہ یہ دروازوں کے اوپر چپکا دیں, ایک بات, اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ اس میں کچھ زیادہ عمر کی جو ہے وہ کچھ خواتین بھی ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں, اس طرف جا رہے ہیں وہ بات کو لے کے. سر نظر یہی آ رہا ہے, دیکھیں نا اب ان کی جو اہلیہ تھیں, جب ان کے خلاف اپنے خلاف ریفرنس تھا اور سپریم کورٹ میں سماعت ہو رہی تھی, دست اپنی فل کوٹ کر رہا تھا, اس وقت ان کی اہلیہ کے گھر پر نوٹس چسپاں کیا گیا, اور وہ کافی زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں ایموشنل بھی ہوئیں, آبدیدہ بھی ہوئیں کمرہ عدالت میں. بیسیکلی ان کی ریزن یہ تھی, اور وہ خیر بجا ریزن تھی, ایف بی آر نے زیادتی کی تھی کہ ان کے والد صاحب بستر مرگ پر تھے اور وہ ان کی عیادت کے لیے گھر پر موجود نہیں تھیں, وہ ان کے گھر پر تھیں, اور انہوں نے ان کے گھر پر جا کر نوٹس چسپاں کی اور اس کے بعد تصویر وائرل کر دی. اب قاضی صاحب آج یہی بات دہرا رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کو ایک تو نوٹس سرو کریں, اور جو ڈیلیور کرے گا ان کو نوٹس وہ تصویر بنا کے اس شخص کی وہ ہمیں بھیجے گا کہ سرکاری نمائندہ کروائے گا. اگر ایک دفعہ اگر وہ ان کو نہیں ملتے گھر پر تو دوسری دفعہ پھر جائیں, 2-3 دفعہ اگر نہیں ہوتا تو پھر ان کے گھر پر نوٹس چسپاں کریں. پہلے دن یہ کہنے کی ضرورت تو نہیں, سر غیر ضروری تھی چیز. خیر وہ اپنے گراؤنڈ رول سیٹ کر رہے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ ان کو محتاط رہنا چاہیے. جس طرح کی بحث اس وقت ہو رہی ہے اور جس طرح کی تنقید قاضی صاحب گزشتہ کئی ماہ سے جھیل رہے ہیں, انہوں نے اول تو اس سے معذرت کرنی چاہیے تھی. بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں, میرے بھی جو سینئر لوگوں سے بات ہوئی وہ کہہ رہے تھے کہ یار یہ ہو نہیں سکتا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کا حصہ بن جائیں. اب ہمارے لیے بھی یہ شاکنگ تھی کہ جب صبح یہ پتہ چلا کہ یہ کمیشن بیٹھنے جا رہا ہے, اور ہائی کورٹ سے عامر فاروق صاحب بھی آ گئے, بلوچستان کے بھی چیف جسٹس آ گئے, اور بیٹھ کے کاروائی بھی پراپر شروع ہو گئی. لیکن سر آخری سوال یہ ہے کہ اب اس کمیشن کو چیلنج بھی کر لیا گیا ہے. عمر عطا بنیال صاحب کے اس کے اوپر کیا موقف ہے, کیا جواب ہے؟ ایک طرف ان کی ساس کو جو ہے وہ بلایا جا رہا ہے کورٹ کے اندر, اور پھر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ثاقب نثار صاحب کو بھی بلایا جائے گا, کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو بلایا جائے گا. حالانکہ خود فائز عیسیٰ صاحب مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے معاملے پہ 2 خطوط لکھ چکے ہیں عمر عطا بنیال صاحب کو. تو دیکھیں نا, یہی تو سوال ہے. اب دوسری جانب آپ کو معلوم ہے کہ قاضی صاحب نے آج کیا بات کی. انہوں نے کہا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل وہ اس سے بالکل الگ ہے. اور یہاں پر میں ایک بات کی وضاحت کر دوں, قاضی صاحب یہ فرماتے ہیں کہ یہ جو انکوائری ہے, یہ جو جوڈیشل کمیشن ہے, اس کی جو رپورٹ ہوگی وہ اثر انداز نہیں ہوگی سپریم جوڈیشل کونسل پر, اور میں اس کا ممبر ہوں تو میں اس کا ممبر رہ سکتا ہوں. مطلب ہے جب معاملہ وہاں پہ آئے گا تو میں اتنے بھی ہوں گا. تو بیسیکلی نا وہ کہہ رہے ہیں خوش فہمیاں نہ پالو, اگر میں نہ ہوا تو آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے اگر میں نے رائے دے دی تو میں اس میں نہیں ہوں, میں اس سے ریکیوز کروں گا. تو انہوں نے اب اپنا مائنڈ ڈسکلوز کیا ہے کہ میں اس سے بھی ریکیوز نہیں کروں گا, کیونکہ اخلاقی طور پہ ان کا نہیں بنتا کہ آپ نے ایک جگہ پر اپنی اوپینین دے دی. سر انہوں نے خط لکھے پہلے نا, بات وہاں سے شروع کریں. انہوں نے خط لکھا نہیں, انہوں نے خط تو بعد میں لکھا. اس سے پہلے ایک ان کی انفارمل میٹنگ ہوئی تھی, اس میں بھی انہوں نے یہ بات کہی تھی. انہوں نے کہا تھا اور ہماری اطلاعات کے مطابق تو ان کے درمیان جو ایک کلیش ہے بندیال صاحب اور قاضی صاحب کے درمیان, وہ یہ بھی ہے کہ قاضی صاحب ڈزنٹ وانٹ ٹو فیس جسٹس نقوی انٹل اینڈ انلیس ان کا کیس جو ہے وہ فائنلائز نہ ہو جائے, ان کے خلاف جو ریفرنس ہے اس کے اوپر فائنل اوپینین سپریم جوڈیشل کونسل فارم نہ کر لے. وہ ابھی ان کے ساتھ آنکھیں تک ملانا نہیں چاہتے. اب اس حد تک جب آپ کی ایک پرسنل اس میں آپ کہہ سکتے ہیں گرج آ جائے یا پرسنل انوالومنٹ ہو جائے, تو آپ کیسے اس بندے کے خلاف آبجیکٹیولی اپنی اوپینین فارم کر سکتے ہیں. خیر یہ الگ بحث ہے, ایک جج ہیں وہ جج کے طور پر یہ کر سکتے ہیں, مگر کم از کم اس کے بعد ان کے پاس سپریم جوڈیشل کونسل کا جواز نہیں بنتا, اور نہ ہی آج اس صفائی کا جواز بنتا ہے جو انہوں نے دی ہے, کیونکہ ابھی تک تو ان پر کسی نے اعتراض بھی نہیں اٹھایا. لیکن آپ عمر عطا بنیال صاحب اس کو سروائیو کریں گے؟ سر دیکھیں ڈیپینڈز, بنیال صاحب اگر نہ کرے تو میرا خیال ہے کہ وہ خود کو زیادہ بڑا فیور دیں گے. اگر وہ کرتے ہیں تو تمام توپوں کا رخ جو آج قاضی صاحب کی طرف ہے وہ بنیال صاحب کی طرف. لیکن ناظرین اس کے اوپر میرا یہ ماننا ہے کہ عمر عطا بنیال صاحب اس کو اڑائیں گے. ان کا جو جواب ہے وہ یہی ہے کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی بھی کمیشن سپریم کورٹ کے جج کی صورت میں اگر بنے تو اس میں چیف جسٹس کی جو ہے وہ اوپینین شامل نہ ہو یا ان کی اجازت کے بغیر بنے. اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جو کمیشن بنتا ہے اس میں الٹیمیٹلی کمیشن سپریم کورٹ جو ہے وہ سجسٹ کرتا ہے ججز کو, اور اس کے بعد وہ کمیشن بنتا ہے. تو یہ جو درخواست ہے تحریک انصاف کی طرف سے آئی ہے, یہ ایکسیپٹ ہونے جا رہی ہے, اور بہت بڑا بوجھ ڈال دیا ہے
काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर भी इस दरखास्त के अंदर, और इनफैक्ट उमर अता बंजाल साहब के ऊपर भी, कि असल जो मुद्दा है जिसमें इमरान खान साहब के अपने फोन टेप हुए थे, जजेस के फोन टेप होते हैं, ये क्यों किए जाते हैं, इसके पीछे इंटेंट क्या होती है, अगर वही सवाल इस कमीशन के अंदर नहीं उठेगा तो इससे ये वाजे हो जाता है कि ये सब का सब जो है वो बाइस है और जजेस को सिर्फ और सिर्फ आपस में लड़ाने के लिए किया गया। इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज।